पाकिस्तान में एक बार फिर से दहशतगर्दी की फिजा कायम करने की कोशिश की जा रही है। पिछले 17 दिनों में पाकिस्तान में 52 हमले हुए हैं। केपीके और बलूचिस्तान के हालात तो हद से ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं। पाकिस्तान का मीडिया खुल्लम खुल्ला ये बात कह रहा है कि इन सब के पीछे इंडिया और अफगानिस्तान है। इंडिया और अफगानिस्तान मिलकर पाकिस्तान का अमन ख़राब करने में लगे हुए हैं और बलूचिस्तान को पाकिस्तान से अलग करके एक बार फिर से 1971 को रिपीट करने की कोशिश की जा रही है। इसे बात करेंगे आज की इस वीडियो में, तो आइए चलिए हमारे साथ। एक तो पाकिस्तान और पाकिस्तान आर्मी के लिए ये कुछ नया नहीं है, इससे पहले भी होता है और बहुत सारे ऑपरेशन भी हुए और इससे बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ जो ब्लास्ट इससे पहले पाकिस्तान में हो चुके हैं। एक चीज़, दूसरी ये है कि ये जो एक कड़ी जोड़ी जा रही है दहशतगर्दी के साथ, ये एक सोची समझी मनसूबाबंदी के साथ है कि पाकिस्तान को किस तरह दबाया जाए। क्यों? पाकिस्तान इक़्तिसादी हालत में भी अपनी बहुत डाउन पोजीशन में है और अगर दुश्मन ने किसी को मारना हो, जब वो खुद भूखा नंगा हो, तो उस वक्त ज़्यादा मारे तो वो जल्दी टूट जाता है। ये पाकिस्तान को तोड़ने के लिए किया जा रहा है। और दूसरी ये है कि इसमें इंटरनेशनल कुव्वतें भी इसके पीछे हैं। अब ये बलूचिस्तान में हो रहा है, इससे पहले अफ़गानिस्तान में हो रहा था, तो वहाँ से उधर कड़ियाँ जुड़ती थी। अब अफ़गानिस्तान से अमेरिका चला गया, तो अब ये बलूचिस्तान में जुड़ना शुरू हो गए हैं। सर, आप देखें ना कि टीटीपी और बीएलए ने पाकिस्तान के खिलाफ हाथ मिला लिए हैं। दोनों ने मिलकर पाकिस्तान में जो है वो बदअमनी कायम करने की जो है वो कोशिशें शुरू कर दी। आप देखें कि 17 दिनों में 52 ब्लास्ट, सर थोड़े हैं, कितना जानी और माली नुकसान हो रहा है, वो भी माह रमज़ान के मुबारक महीने में। कोई मुसलमान ऐसी हरकत कैसे कर सकता है, जबकि आपको पता है कि इस महीने में बड़ी बड़ी जंगें रोक दी जाती हैं, बंद कर दी जाती हैं। नहीं, देखें जो कर रहे हैं, पहली बात ये कि वो मुसलमान नहीं है। आप इस तनाजुर में देखें ना कि जो रमज़ान के महीने में या रमज़ान ना भी हो, कोई मुसलमान तो ये टेररिज्म नहीं कर सकता ना। ये अपने मफादात के लिए कुछ दूसरी बड़ी कुव्वतें हैं कि जो पाकिस्तान को कमज़ोर करना चाह रही हैं। हाँ, इसमें एक एलिमेंट ज़रूर है कि इससे पहले अगर पाकिस्तान ने इसके ऊपर काबू पाया था, उस वक्त हमारे इदारे एक्टिव थे और पूरा फोकस उनकी तरफ था। अब हमारे इदारों का फोकस कहीं और हो गया। सर, पाकिस्तान का मीडिया तो सीधा सीधा जो है वो इंडिया को और रॉ को जो है वो टारगेट कर रहा है। वो कह रहे हैं इसके पीछे इंडिया है, इंडिया की रॉ की साजिश है। अगर आप बात करें तो कहा जा रहा है कि अफगानिस्तान और इंडिया ने मिलकर पाकिस्तान की जाफर ट्रेन को जो है वो हाईजैक करवाया था। देखिए, इसमें मैं अपनी राय तो नहीं दे सकता क्योंकि आपने एक राय मांगी है, तो राय प्रूफ के ऊपर होती है। हाँ, तो कहने को तो हम कह दें जी कि इंडिया ने भी किया, अफ़गानिस्तान ने भी किया, लेकिन यहाँ पे सवाल ये पैदा नहीं होता कि इंडिया और अफ़गानिस्तान ने मिलके किया है। सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान में ये हो कैसे गया कि जो पाकिस्तान का सिक्योरिटी का एक निज़ाम है, जो सिक्योरिटी इदारे हैं, वो क्या सोए हुए हैं? सर, बहुत बड़ा सवालिया निशान है हमारे इदारों के ऊपर, हमारी आर्मी के ऊपर और हमारी इंटेलिजेंस के ऊपर। हम तो सर ये दावा करते हैं कि हमारे पास दुनिया की नंबर 1 आर्मी है, लेकिन उसके बावजूद भी आप देखें कि इंडिया के अंदर इस तरह के दहशतगर्दी के वाक़यात क्यों नहीं पेश आते। पाकिस्तान में हमेशा दहशतगर्दी क्यों पाई जाती है? वो तो मैं पहले बता चुका ना कि एक मुनज़्ज़म साजिश है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, तो वो तो कर ही रहे हैं। लेकिन मैं फिर से वहीं पे आऊँगा कि ये पाकिस्तान के लिए कुछ नया नहीं है और ना ही बीएलए की इतनी बड़ी ताकत है कि पाकिस्तान आर्मी उसको रोक नहीं सकती। बीएलए की जो तंजीम है या उसके जो हमले हैं, ये पाकिस्तानी आर्मी के लिए, हमारी एजेंसियों के लिए एक पिनट है कि वो खुलेआम ये धमका रहे हैं कि अगला टारगेट पंजाब को बनाया जाएगा, पंजाब का अमन ख़राब किया जाएगा। तो लड़ाई में तो यही चीज़ें होती है ना कि सामने वाले को डराना भी है और उसको धमकाना भी है, तो वही वो कर रहे हैं। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि इसमें किसी और का फेलियर या किसी और का कसूर नहीं है, ये हमारे अपने इदारों का कसूर है कि जिन्होंने अपने फोकस को कहीं और डाइवर्ट कर लिया। अब हमारे इदारों को चाहिए कि वो अंदरूनी खलफशार को छोड़ के, जो यहाँ पे एक मसनूई सा उन्होंने पैदा किया हुआ है, उसको छोड़ के अपने बॉर्डर्स की तरफ ध्यान दें। और मैं उम्मीद करता हूँ और यकीन के साथ कह सकता हूँ, आज भी हमें अपनी आर्मी पे, अपने इदारों पे उतना ही भरोसा है जितना पहले था। और ये इन मामला से निपटने के लिए, इनको कैफरे किरदार तक पहुँचाने के लिए ये पूरी पावर भी रखते हैं और अल्लाह की मेहरबानी से इतनी हिम्मत भी इसमें है। लेकिन सिर्फ अपने फोकस को बॉर्डर्स पे और बैरूनी साजिशों पे ले जाएं
تو وہ پاکستان کے لیے زیادہ بہتر ہے. سر آپ یہ دیکھیں نا، ہم افغانستان کو اپنا بھائی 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 برادر ملک کہتے رہے اور وہ کھل کے جو ہیں ہمارے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے ہیں. افغانی ہمارے بھائی ہیں شروع سے ہی، وہ بھائی تھے، بھائی ہیں اور بھائی رہیں گے. بلوچستان تو ہمارا حصہ ہے نا. ہاں تو ہم ان کے لیے تو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ وہ ہمارے بھائی ہیں، وہ تو ہیں ہی، لیکن اس کے علاوہ بلوچستان والے ہوں یا افغانستان والے ہوں، وہ ہم پاکستانیوں کے لیے بھائی ہیں اور بھائی ہی رہیں گے. یہ کچھ عناصر ہیں، دہشت گرد عناصر ہیں کہ جو یہ کر رہے ہیں، ان کی نشاندہی کرنا ضروری ہے. اور وہ آئی ہوپ کہ ہماری ایجنسیاں، ہمارے ادارے، ہماری آرمی وہ اچھے طریقے سے کر لے گی. سر بی ایل اے کے ملیٹنٹ نے کھلے عام پاکستان کو یہ پیغام دیا ہے کہ چائنا کا اور پاکستان کا جو ہے وہ بلوچستان میں کوئی کام نہیں بنتا. انہوں نے کہا جی بلوچستان جو ہے وہ بلوچیوں سے بلونگ کرتا ہے، یہاں کی زمین اور یہاں کے سمندروں کی ذمہ داری بلوچیوں کی ہے. چائنا یہاں پہ ہمارے کنسرن کے بغیر داخل ہوا ہے، لہٰذا چائنا ایز سون ایز پاسبل پاکستان کو لے کے یہاں سے وڈرا کر جائے. دیکھیں جی، جہاں تک ان کا کہنا ہے، اب پہلی بات یہ کہ یہ سارے بلوچی تو نہیں کہہ رہے، یہ چند عناصر کہہ رہے ہیں جو باغی گنے جاتے ہیں. اب دوسری یہ بات ہے کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں اور کیوں کر رہے ہیں. ان کا استحصال ہوا ہے، ان کو محرومیوں کا شکار ہوئے ہیں، ان کے اوپر کچھ ظلم ہوا ہے، چاہتے نہ چاہتے، ان کے مسنگ پرسن ہیں. تو ایز اے پنجابی، ایز اے پنجاب کی ایک پاکستانی ہونے کے ناطے میں تو اپنے آپ کو بلوچستانیوں کا مقروض سمجھتا ہوں. ٹھیک ہے کہ ہم ان کے دیندار ہیں، کہ ان کو تکلیف ہے تو انہوں نے ہتھیار اٹھائے ہیں نا. اب یہ اداروں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کی سنوائی ہو، ان کے حق ادا کیے جائیں، ان کو انصاف دیا جائے، ان کو سہولتیں دی جائیں. ہاں تو یہ چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. وہ پاکستان کا حصہ ہی ہے، وہ پاکستانی ہیں، ہمارے بھائی ہیں. ہاں اب ان کا، ہمارے اداروں کا فوکس ان کے حقوق کی طرف ہونا چاہیے. اب یہ دیکھیں نا کہ ایک عرصے تک پاکستان کی عوام اور انٹرنیشنل میڈیا یہ بات کہتا رہا کہ پاکستان جان بوجھ کے، پاکستان کی گورنمنٹ اپنے ملک میں خود دہشت گردی کرواتی ہے تاکہ انٹرنیشنلی فنڈنگ لے سکے. لیکن اب تو یہ عناصر کھل کے پاکستان کے سامنے آ چکے ہیں، بلکہ پوری دنیا کے سامنے آ گئے ہیں. بی ایل این تو خود ایکسیپٹ کیا ہے کہ جس طرح انہوں نے ٹرین کو ہائی جیک کیا اور جس طرح ٹی ٹی پی جو ہے وہ ڈفرینٹ علاقوں میں دہشت گردی کی حرکتیں کر رہا ہے. جب انڈیا کو اپنے الیکشن جیتنے ہوتے ہیں نا، تو وہ کوئی نہ کوئی پاکستان کے ساتھ لازمی کھٹ پٹ کرنی ہوتی ہے، جھگڑا چھیڑنا ہوتا ہے تاکہ وہ ووٹ کی جو ووٹ کی حمایت ہے نا وہ لوگوں سے لے سکے. بالکل اسی طرح جس طرح ان کی اسٹیبلشمنٹ وہاں پہ وہ کر رہی ہے، اسی طرح ہمارے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی وہ پاکستان میں بھی یہی کرتی ہے. حمایت حاصل کرنے کے لیے وہ بارڈر پہ لڑائیں کروا دیں، کچھ کیجولیٹی کروا دیں، کچھ شہادتیں کروا دیں تاکہ عوام کی حمایت حاصل ہو سکے. لیکن اب وہ پہلے جیسا سینیریو پاکستان میں بھی نہیں ہے اور نہ ہی اتنی بیوقوف عوام ہے. یہ کچھ اسٹیبلشمنٹ میں بیٹھے ہوئے کچھ عناصر ایسے ہیں کہ جو ایسی حرکات، ایسے محرکات وہ کر رہے ہیں کہ اپنے وہ چھوٹے مفاد کے لیے پاکستان کو آگ میں جھونک رہے ہیں. وہ چند لوگ ہیں، ان کی نشاندہی اپنے ادارے میں بھی کرنی ہے اور اپنے ملک میں بھی بارڈر پہ بھی کرنی ہے. تو ہمارے جو ادارے ہیں، جو ایجنسیاں ہیں، وہ اس قابل ہیں کہ اس کے اوپر قابو بھی پا سکیں. اور انشاءاللہ اگر انہوں نے فوکس ڈائیورٹ کر کے واپس اپنی ڈیوٹیوں پہ گئے، بارڈر پہ گئے، تو بڑی آسانی سے وہ سارے معاملات کے اوپر قابو بھی پائیں گے اور دوبارہ سے اگر پہلے بھی دہشت گردی ختم کی ہے اب بھی کر سکتے ہیں. جو پاکستانی گورنمنٹ آئی ہے، انہوں نے بہت زیادہ اسٹیبلٹی کی ہے آپ کے پورے پاکستان میں. دیکھا جائے تو یہ دیکھیں گے اب اسٹیبلشمنٹ کے اوپر کوئی بھی اٹیک نہیں کر سکتا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ ہمیں پروٹیکٹ کر رہی ہے، ہماری پبلک کو پروٹیکٹ کر رہی ہے، بہت زیادہ کر رہی ہے. اور یہ ان کی رو جو آپ کہہ رہی ہے، رو کی ایجنسی ہے ابھی انڈیا میں، وہ ان کے پیچھے امریکہ کا، میں ڈائریکٹلی تو نہیں کہہ سکتا امریکہ اس میں کوئی انوالو ہے یا نہیں ہے، لیکن پھر بھی میں یہ چاہوں گا پاکستانی گورنمنٹ سے اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ سے کہ ماشاءاللہ وہ تو ابھی ٹھیک کر رہے، لیکن اس سے پچھلی گورنمنٹس دیکھ لیں آپ، اس میں تو بہت زیادہ اٹیک تھے، بہت زیادہ آپ کو بلاسٹ ہو رہے تھے، ہر جگہ پر کوئی کراؤڈ ہوتا تھا وہاں بلاسٹ ہوتے تھے. لیکن اب اسٹیبلٹی آ رہی ہے، لیکن اسٹیبلٹی آ چکی تھی. پاکستان میں یہ دہشت گردانہ حملے ہونا بند ہو چکے تھے، لیکن ایک بار پھر سے پاکستان کا ماحول خراب کیا جا رہا ہے. اور ذرائع کے مطابق پتہ چلا ہے، کہا جا رہا ہے کہ اب کے پی کے بعد، بلوچستان کے بعد پنجاب کے حالات معاملات خراب کرنے کی کوشش کی جائے گی. نہیں دیکھیے کہتے ہیں نا بچانے والی ذات اللہ کی ذات ہوتی ہے، تو گراتے تو ہر بندے ہی گرانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن بچانے والی اللہ کی ذات ہے. لیکن
وہ جتنی مرضی کوشش کر لیں گے لیکن ہماری گورنمنٹ اور ہماری اسٹیبلشمنٹ انشاءاللہ ڈٹی رہے گی اور ان کے جتنے بھی غلط ان کے منصوبے ہیں تو وہ انشاءاللہ ناکام کرے گی انشاءاللہ تعالیٰ. پاکستان کا میڈیا کھلے عام یہ کلیم کر رہا ہے, پاکستان کے سیاستدان بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ سب جو ہے وہ انڈیا کروا رہا ہے, بی ایل اے اور ٹی ٹی پی جو ہے وہ آپس میں مل گئے ہیں اور ان کے پیچھے انڈیا اور افغانستان کی سپورٹ ہے. لیکن ہم اس چیز کے لیے میک شور نہیں ہے وہ انڈیا کروا رہا ہے یا نہیں کروا رہا, ٹھیک ہے, کیونکہ اللہ پاک نے ہمیں ایک سینس دی ہے, وزڈم دی ہے, ہم نے یوٹیلائز کرنا ہے. ہم کسی کو میک شور نہیں کہہ سکتے کہ وہ انڈیا کروا رہا ہے. اگر وہ انڈیا کروا رہا ہے تو اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے اس چیز کو پروٹیکٹ کریں, روکیں اسے. اگر انڈیا کروا رہا ہے ہم پہ چل کے ہمیں چاہیے نا تو اسٹیکنس لے کے آئے. جتنی بھی کراؤڈس پلیسز ہیں لائک مالز ہیں, کوئی مارکیٹس ہیں, کوئی بھی ہے تو وہاں آرمی کو چاہیے آرمی بھی آئے, ہماری پبلک کو پروٹیکٹ کریں. دیٹس اٹ. سر آپ کیا کہنا چاہیں گے, پاکستان میں ایک بار پھر سے جو دہشت گردی ہونا شروع ہو گئی ہے, سو کولڈ ہمارے ماتھوں پہ یہ لیبل لگایا گیا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ دہشت گرد بنانے والی فیکٹری ہے, پاکستان دہشت گرد پروڈیوس کرتے ہیں, لیکن آپ دیکھیں پاکستان تو خود ہمیشہ دہشت گردی کا شکار رہا ہے. بالکل, پاکستان ہمیشہ دہشت گردی کا شکار رہا ہے اور اکثر اس کی امیج خراب کی گئی ہے, بڑی کوشش کی گئی ہے, لیکن میرا ہر کسی کی اپنی اپنی اوپینین ہے, میری اپنی اوپینین ہے. نواز شریف کی حکومت کی پیچھے سے ہسٹری دیکھ لیں, جتنی مرضی ہسٹری دیکھ لیں, جب نون لیگ کی حکومت آئی ہے تب دہشت گردی کے معاملات عروج پہ آئے ہیں, یہ کنفرم ہوا ہے. اور کسی کی حکومت میں اتنے زیادہ دہشت گردی کے معاملات نہیں تھے, صرف پیپل پارٹی اور نون لیگ کی حکومت جب بھی ہے گی یہ سیاست, یہ گندی سیاست کھیلتے ہیں یہ والی, یہ ایسے حملے کہیں نہ کہیں کروا دیتے ہیں ایسے کر کے فوراً فنڈنگ لینے کے لیے, صرف اور صرف فوراً فنڈنگ لینے کے لیے. ان کے پاس آسان الفاظ ہیں کہ انڈیا کروا رہے ہیں, بس یہ بڑی ذمہ ہو جاتے ہیں. یہ نہیں کہتے کہ یہ ہماری غلطی تھی, ہماری کوتاہی تھی, ہم نے ان کو سیکورٹی فراہم نہیں کی, اس وجہ سے یہ ہوا ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے ہماری کہاں غلطی ہے, ہماری کہاں کوتاہی ہے جس کی وجہ سے پاکستان کو ایک بار پھر سے دہشت گردی کا سامنا کرنا پڑا ہے؟ ہماری کوتاہی یہی ہے کہ ہماری, یہ دیکھیں آپ لبرٹی میں کھڑے ہوئے ہیں, یہاں پہ دہشت گردی ہوئی وہاں پہ نہیں وہاں پہ ہوئی ہے, لاہور پرسکون ہے, پرسکون ہے نا, لیکن سیکورٹی تو دینی چاہیے نا. یہاں پہ کتنے کراؤڈ, یہاں پہ کتنے زیادہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں, یہاں پہ کراؤڈ کے لیے ان کو سیکورٹی دینی چاہیے. آپ نظر دوڑا کے دیکھ لیں کہیں بھی آپ کو سیکورٹی نظر نہیں آئے گی. حالانکہ کہہ رہے ہیں نا آپ پنجاب کی باری ہے, ٹھیک ہے پنجاب میں, لیکن ابھی آپ دیکھ لیں یہ سب سے کراؤڈیڈ ایریا, پوش ایریا یہ والا, یہ پوش مارکیٹ ہے, اس میں بھی ابھی آپ کو سیکورٹی کا کوئی انتظامات نظر نہیں آئیں گے. ان کو پتہ بھی ہے کہ یہ ہو سکتا ہے. اگلا پنجاب ٹارگٹ ہے تو پنجاب کی مارکیٹ کو سیکورٹی دینی چاہیے, سیکورٹی ابھی بھی نہیں پرووائڈ کر رہے. افغانی جنہیں ہم نے جو ہے بڑے سال پالا پوسا, اپنے ملک کے اندر پناہ دی, ان کو کاروبار یہاں پہ سیٹ کروائے, وہ بھی اب جو ہے مطلب آپ کہہ لیں کہ بی ایل اے کے ساتھ مل گئے ہیں, ٹی ٹی پی اور بی ایل اے نے آپس میں ہاتھ ملا لیے. افغانیوں کے ساتھ ہم نے زیادتی کی ہے, بڑی زیادہ زیادتی کی ہے, ہم نے بہت زیادہ زیادتی کی ہے. افغانیوں کو پہلے ہم نے بھائی بنا کے یہاں پہ لے کے آئے, ان سے ہم نے جہاد کروایا, ان کو مجاہدین بنوایا, پھر ایک وقت پہ ہم نے ان کے کام نکلوا لیا, ان کو اب دہشت گرد کہہ رہے ہیں. اب دھکے نکال کے بائی نکال رہے ہیں. فار ایگزامپل میری ایک دکان ہے یہاں پہ, ٹھیک ہے, میں دکان کر رہا ہوں, میری دکان اچھی چل جاتی ہے, ابھی معلوم کا دکان کچھ بھی نہیں کہہ رہا, ٹھیک ہے, میری جب دکان پیک پہ چل جائے گی, میری نسل ایک اسٹیبل ہو جائے گی, اسی کاروبار سے میرا گھر چل رہا ہے. اگر وہ یکدم آئے کہہ دیں نہیں تم نکلو باہر جاؤ, میں نے یہاں پہ یہ کام کرنا ہے, میں نے یہ کرنا ہے, تو پھر ظاہری بات ہے میں تو اس کے ساتھ غصہ کروں گا. میرا رد عمل کسی بھی طرح سے آ سکتا ہے, چاہے وہ غصے سے ہے, چاہے وہ پیار سے, جیسے مرضی, چاہے میں معاف کر دوں, چاہے میں اپنا بدلہ لے لوں. افغانیوں نے شاید ہو سکتا ہے کہ بدلہ لینے کی چاہتے ہیں. مان لیتے ہیں کہ افغانی جو ہے وہ اپنا بدلہ لے رہے ہیں, بی ایل اے کیا چاہتی ہے؟ بی ایل اے ایک آزاد بلوچستان چاہتا ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ بلوچستان کو آزاد کر دینا چاہیے؟ نہیں, بالکل نہیں. وہ بھی اچھے لوگ ہیں, بہت اچھے لوگ ہیں بلوچستان کے, لیکن ان کو دیکھیں نا, ایک ماں کے 3 بیٹے ہوتے ہیں, تینوں بیٹے میں سے 2 بیٹے بالکل امن پسند ہوتے ہیں, ایک بیٹا لڑاکا ہوتا ہے, بڑا زیادہ لڑاکا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. یہ بلوچستان کے ساتھ بالکل سیم ہے, سارے اچھے لوگ ہیں, لیکن ان کی وہ مائنڈ کی جو ہے نا ٹریننگ ہے وہ بڑی غلط کی جا رہی ہے. وہ راہ کے ذریعے ہو رہی ہے, یہ کنفرم بات ہے, یہ تو حقیقت بات ہے کہ راہ کے ذریعے ہو رہی ہے, بہت بڑا آپریشن چل رہا ہے. لیکن اس سلسلے میں کہوں گا آرمی کی بڑی کوتاہی ہے کہ مان لیتے ہیں اگر یہ سب کچھ انڈیا کروا رہا ہے, جب ہمیں پتہ ہے کہ ایک بندہ ہمارے ملک میں یہ کام کروا رہا ہے, تو ہم پھر اس کی روک تھام کیوں نہیں کر پا رہے؟ روک تھام اس لیے سیکورٹی داروں کی, دیکھیں آرمی کی کوتاہی ہے, بہت زیادہ کوتاہی ہے اس میں, کہ وہ دیکھیں فنڈنگ اتنی زیادہ کھا رہے ہیں, کام ان کا کوئی نہیں ہو رہا ہے. اس ٹرین میں جو ابھی ٹرین میں کتنے آرمی کے لوگ تھے, چھوٹے طبقے کتنے زیادہ لوگ تھے, 100 سے زیادہ, مجھے آئی تھنک بتا رہے ہیں 100 سے زیادہ لوگ ہیں اس میں, لیکن ان کو 400 کے قریب لوگ تھے. نہیں آرمی کے, صرف آرمی کے, آرمی کے 100 کے لوگ آئے تھے, سپاہی وغیرہ آئے تھے, ان کو پروٹیکشن نہیں دے سکے. باقی تو بات بڑی دور کی چلی گئی تھی. یہ تو ساری کوتاہی ان کی آرمی والوں کی ہے, صحیح بات پوچھی. ابھی کہنا قبل از وقت ہے کہ اس میں انڈیا انوالو ہے یا افغانستان سے کچھ ہے. یہ پوری تحقیقات ہو رہی ہیں اور مجھے یقین ہے اپنے افواج پاکستان پر, اپنے ملک کی سب سے
जो काबल एजेंसी है उस पे और दीगर जो हमारे इनकी ब्रांचेस हैं कि वो इंशाल्लाह इनको ढूंढ निकालेंगे अल्लाह के फजल से। सर आप ये देखें ना कि जब से वो ट्रेन का इंसिडेंट हुआ है उसके बाद से एक के बाद एक जो है पाकिस्तान में जो है वो दहशतगर्दाना हमले देखने को मिल रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे? पाकिस्तान का तो मीडिया सरासर जो है वो इंडिया को ब्लेम कर रहा है, वो कह रहा है कि इन सब के पीछे इंडिया है। देखें, जो ट्रेन का हादसा था वो बहुत बड़ा हादसा था, लेकिन मैं फिर एक दफ़ा अपने मुल्क की सिक्योरिटी इदारों को खराज तहसीन पेश करूँगा जिन्होंने 33 के 33 जो लोग थे जो पहाड़ों से नीचे उतरे उनको जहन्नुम वासल किया। जो बाहर थे, हो सकता है बाहर भी हों, जो पहाड़ों के अंदर नहीं आ सके, दूसरी साइड पे थे, वो भाग गए। लेकिन आप देखें कि ये भी तो है कि जितनी भी वो कोशिश कर रहे हैं, जिस तरह आप कह रही हैं यही है, राब हो सकती है, अफ़गानिस्तान से भी हमें भी अभी तक तो ठंडी हवा नहीं आ रही। तो असल मसला ये है कि ये लोग बलूचिस्तान को हमसे अलहदा करना चाह रहे हैं, लेकिन इंशाल्लाह ऐसा नहीं होगा। अल्लाह पाक करम करेगा, हम हमारे इसके जो अदारे हैं वो इस पर काबू पा लेंगे। असल में इशू ये है कि जो बैरूनी ताकतें हैं जो ख़ास तौर पर पाकिस्तान को नीचा दिखाने की कोशिश करती हैं और हर टाइम इसी साजिश में मुब्तला रहती हैं कि किस तरह पाकिस्तान को तकसीम किया जाए, पाकिस्तान को नुकसान दिया जाए। ये उन्हीं की एक साजिश है। और जिस तरह मेरे मियाँ साहब ने कहा कि इस चीज़ का पहले सुराग निकालना होगा कि ये असल में है क्या। इसमें एजेंसियां जो है अपना पूरा किरदार अदा कर रही हैं। जिस तरह की ट्रेन हादसे की आपने बात की, उसमें फ़ौज ने और हमारी पाकिस्तान की एयरफोर्स ने बहुत अच्छा ऑपरेशन किया और जो कम से कम नुकसान हो सकता था वो हुआ। और इसमें जब तक सुराग नहीं निकलता, जब तक सुराग निकल जाएगा तो फिर जो है वो हमें इस बात करनी पड़ेगी कि भाई इंडिया है, इसमें कोई शक नहीं है, तो लाजमी कोई ना कोई बैरूनी ताकत है जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाह रही है, डिस्टेबल करना चाह रहे हैं। ये एक्चुअल तो बात यही है कि ये लोग हमारे मुल्क को फलता फूलता नहीं देखना चाहते और ये डिस्टेबल करना चाहते हैं। अल्लाह आप देखिए, ऑलरेडी पाकिस्तान में कोई भी इन्वेस्टर आके इन्वेस्ट करने को तैयार नहीं है। यही कहा जाता है कि पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्द बनाने वाली फैक्ट्री है। लोग ट्रस्ट नहीं करते पाकिस्तान पर, लेकिन पाकिस्तान तो खुद दहशतगर्दी का शिकार है। नहीं, ये जो बातें हैं ये तो ज़ाहिर है ये उसकी इंडिया की तरफ से, या जिस तरह मैंने कहा कि हमारे वेस्ट से भी हमें ठंडी हवा नहीं आ रही, ये उन लोगों की मन घड़त बातें हैं। पाकिस्तान तो बहुत साल पहले भी दहशतगर्दी का शिकार रहा है। अब फिर एक दफ़ा ये जो है हमारी हवा जो है आलूदा हो गई है खून से, दहशतगर्दी से, और इनका एक ही मकसद है पाकिस्तान को डिस्टेबल करना। लेकिन मुझे अपने अदारों पे, अपनी अफवाज पे मुझे भरपूर यकीन है कि इंशाल्लाह ये इसको जड़ से ख़त्म कर देंगे। इस चीज़ में मैं एक और चीज़ आपके साथ ऐड कर दूं। जिस तरह कह रहे हैं कि पूरी दुनिया में एक निशान इबरत बना हुआ है कि पाकिस्तान में कोई चीज़ ट्रस्ट नहीं कर रहा, दहशतगर्दी है, उसकी ये बिल्कुल ताज़ा मिसाल है जिसमें थोड़े से अनासर जो इंडिया की तरफ इसलिए जाते हैं कि हमारे जैसे लाहौर में ही वाक़या हुआ था पाकिस्तान श्रीलंका की टीम का, उसके बाद से हमारे में कोई खेल के इवेंट्स वगैरह नहीं हुए। चैम्पियन ट्रॉफी हमारे लास्ट में कुछ मुनक़िद हुई, उसमें इंडिया ने जो रोल प्ले किया, हालांकि खेल की जो सरगर्मियां हैं उसमें सियासत और अपनी जो है मुखालफत दहशतगर्दी उससे बालातर होकर सोचना चाहिए, लेकिन उसको ये चीज़ें हज़म नहीं हो रही। इसी तरह की ये सारी चीज़ें जो हैं उसके बाद ये सारी चीज़ें शुरू हुई हैं और अब फिर एक दफ़ा दहशतगर्दी की अच्छी खासी लहर हुई है जिसमें हमारे पाकिस्तानियों को बहुत नुकसान हो रहा है और उसका अल्टीमेटली पूरी दुनिया में इस चीज़ का बहुत गलत इमेज आ रहा है। तो अल्लाह ताला से दुआ भी है और मज़ीद कोशिश भी है कि ये जो हमारी एजेंसियाँ हैं वो इस असल में उस पॉइंट पे पहुंच जाएं कि हमारा यहाँ। आपको नहीं लगता ये हमारी सिक्योरिटी का, हमारी एजेंसीज का फेलियर है कि इतने अरसे के बाद एक बार फिर से पाकिस्तान में दहशतगर्दी सर उठा रही है और 17 दिनों में 52 ब्लास्ट हुए? ये कोई छोटी बात नहीं है सर। इसका मैं आपको जवाब दूं, ये फेलियर नहीं कह सकते। जब 9/11 हुआ था तो अमेरिका से को बड़ी और उनकी जो आप कह लें कि सबसे ज़्यादा उनके स्ट्रॉन्ग अदारे थे, तो वो नहीं रोक सके थे। ये कहना जो है ये गलत है कि हमारे जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो कमज़ोर हैं। नहीं, अगर 9/11 अमेरिका में जो जहाज़ हैं वो बिल्डिंग से टकरा गए और उनको पता नहीं चला, तो हम भी तो, हमारे जो अदारे हैं उनमें भी तो इंसान ही है ना, वो रिमोट तो नहीं है। तो कोशिश में लगे हुए हैं, अल्लाह खैर करे। देखें, एक घर में अगर 8 या 10 बंदे हों या एक बाप के 5-6 बेटे हों, तो
उनको कंट्रोल नहीं किया जा सकता तो ये तो मुल्क हैं फिर। आप ये देखें ना कि अफगानिस्तान ने अलग से हमसे खारबाजी खाई हुई है। जब से हमने अफगानियों को मुल्क बदर किया है, टीटीपी जो है वो पाकिस्तान के मुखालिफ हो गई है। वो अफगानी ये कहते हैं कि हमारे साथ गलत किया गया, इतना अरसा वो पाकिस्तान में उन्होंने कारोबार किया, हमने उन्हें पनाह दी, लेकिन वो अब हमारे खुले दुश्मन हो गए हैं। हाँ, इसमें कोई शक नहीं, वो हमें अच्छी नज़र से नहीं देखते। वैसे भी हज़रत अली का कौल है, जिस पे एहसान करो उसके शर से बचो। यही अफ़गान थे जिनको हमने चलना सिखाया, यही अफ़गान थे जिनको हमने बैठना उठना सिखाया, यही अफ़गान थे जिनको हमने अपने लिहाफ छोड़कर इनको बिस्तर दिए, और आज वो आप देख लें वो क्या कर रहे हैं। ये हज़रत अली का कौल पूरा होना ही है, जिस पे एहसान करो उसके शर से बचो। अब देखें कि अफगानिस्तान को भी इंडिया जो है वो सपोर्ट कर रहा है। बलूचिस्तान की हम बात करें तो उसमें भी हम कहते हैं कि जो रॉ जो है मुलविस है। अब इवन कि हमारा मीडिया तो खुलेआम ये क्लेम कर रहा है कि इंडिया ने अफगानिस्तान के साथ मिलकर पाकिस्तान की ट्रेन को हाईजैक किया था। इंडिया ने ये तो अब की बात कर रही है ना। आप देखें कि 71 में क्या हुआ था, हमसे हमारा जो बाजू था उसको किसने काटा? इंडिया ने। तो सर अब मेरी बात सुने, बांग्लादेश पाकिस्तान से अलग होना चाहता था, इसलिए उन्होंने इंडियन आर्मी को पाकिस्तान की आर्मी के मुखालिफ लाकर खड़ा कर दिया। अब वही बांग्लादेश देखें, उसके अंदर एक बार फिर से आज़ादी की तहरीक चल रही है और उन्होंने शेख हसीना वाजिद को अपने मुल्क से भगा दिया इस्तीफा देकर। हाँ, ये ठीक बात है। अब वहाँ के जो हालात हैं डिफरेंट हैं, वो हालात नहीं जो उस वक़्त थे, लेकिन इंशाअल्लाह हम कभी भी बलूचिस्तान को, हमारे अदारे और हमारी जो पाकिस्तान की जो यकजहती या हमारी मोहब्बत है, हम कभी नहीं चाहेंगे कि बलूचिस्तान हमसे अलग हो। इंशाअल्लाह हम दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक इस दहशतगर्दी की जो ये लहर है, इससे अल्लाह पाक हमारे जो दुश्मन हैं उनके अज़ाइम को नापाक करे, नाकाम करे, और ये जो दहशतगर्दी कर रहे हैं ये अपने मंतकी अंजाम को पहुँचे इंशाअल्लाह। उसमें ये भी है ना, देखें इंडिया जो अफगानिस्तान को सपोर्ट कर रहा है उसमें दो बातें हैं, एक होती है हुब्बे अली, एक होता है बुग़्ज़े माविया। अफगानिस्तान को सपोर्ट करना, उसमें अल्टीमेटली उसका जो फ़ायदा है पाकिस्तान को जहां नुकसान पहुंचाने की बात होती है, इंडिया फ्रंट फुट पे आकर उसकी सपोर्ट करने लग पड़ता है। और जहां 1971 की बात है, बांग्लादेश अलहदा हुआ था, वो एक दिन में ऐसे माहौल नहीं बन गया होगा कि वो अलहदा हो गया होगा, उसके पीछे भी पूरा एक वर्क हुआ होगा, फिर इस स्टेज पे बात पहुंची होगी तो बांग्लादेश ने अलहदा होने की बात की थी। तो बहरहाल दहशतगर्दी है, जहाँ नुकसान की बात है, दहशतगर्दी जिनके लाल चले गए, जिनके घर उजड़ गए, जो उनको नुकसान, जो उनको तकलीफ़ है वो हमें नहीं है। हम सिर्फ इजहार हमदर्दी कर सकते हैं इसमें, जैसे आपका ये आपके तवज्जुह से आगाही हो रही है उसमें हो सकता है, लेकिन जो नुकसान हो गया वो तो हो चुका ना। अब लेकिन आपको नहीं लगता कि एक बार फिर से 1971 रिपीट होने जा रहा है? बलूचिस्तान में हालात आप देखें आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं। बिल्कुल ठीक बात है, अल्लाह ना करे ऐसी नौबत पहुंचे, उससे पहले ही उस पर अमल कर लिया जाए। देखें ना, उस वक्त के दौर में और अब के दौर में फ़र्क है, लोगों को अवेयरनेस भी है। हमारी लोकल में आपस में जो भी मसाइल हों, मैं पहले भी ये डिस्कस कर रहा था, वो हमारे अपने हैं, लेकिन जब बैरूनी ताकतें हैं वो इसमें देखते भी कहाँ हमें वीक पॉइंट मिले, हम इसको नुकसान पहुँचाने की कोशिश करें। इसके लिए हम सबको मिन हैसल कौम, हम देखिए सबसे पहले हम मुसलमान हैं, उसके बाद हम पाकिस्तानी हैं, इसलिए हम एक दफ़ा हो के उसमें अगर बलूचिस्तान से उनको वीक पॉइंट मिले वो उसको हाईजैक करने की कोशिश करें, वो खुदा न खास्ता लहदा हो जाए, सिंध से मिले सिंध को लहदा करने के लिए कोशिश करें। इसलिए इंडिया या बैरूनी ताकतें जो हमारे मुखालफिन हैं, जो पाकिस्तान को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको हमने यकजा होकर जवाब देंगे तो इसमें इंशाअल्लाह ताला पॉजिटिव और बेहतरी आएगी।